अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रीजनल बुलेटिन। मैं हूं ज़ारा शफी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएंगे लाहौर कनाल रोड पर सूबाई वज़ीर इत्तलात और सक़ाफ़त अस्मा बुखारी की कार को हादसा पेश आया है। अस्मा बुखारी की गाड़ी को GOR से पंजाब यूनिवर्सिटी जाते हुए जेल रोड अंडरपास के नीचे हादसा पेश आया है। इस हवाले से मजीद बात कर लेते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर अरसलान रफीक भट्टी साहब से। जी भट्टी साहब, इस कार हादसे से मुतालिक क्या डिटेल्स हैं? अस्मा बुखारी साहिबा की हालत कैसी है? वो खैरियत से हैं? जी बिल्कुल, उनसे बात हुई मेरी। उनका ये कहना था जी कि उनकी टांग में जरा सी दर्द जरूर है, लेकिन वो महफूज रही हैं। और मजे की बात इसमें जो है वो ये है कि जो घर से निकली तो बड़े आराम से गाड़ी पे बैठी, और उसके बाद वो गाड़ी जब जेल रोड, माल रोड से जेल रोड की तरफ मुड़ी तो अस्मा सामने जो है। बुखारी इस कार हादसे में महफूज हैं और तफ्तीश का सिलसिला शुरू हो चुका है। अरसलान रफीक भट्टी अपडेट करे थे, आपका शुक्रिया। सिंध में सिविल और पुलिस अफसरान बेलगाम होने लगे हैं। इजलास में बिना तैयारी शिरकत पर वज़ीर आला सिंध सख्त बरहम हो गए हैं। बिना तैयारी के आने वाले अफसरान को सजाएं देने का फैसला कर लिया गया है। सेक्रेटरी इम्प्लीमेंटेशन और कोऑर्डिनेशन ने चीफ सेक्रेटरी और IG सिंध समेत तमाम इंतजामी अफसरान को खत भी लिख दिया है। सेक्रेटरीज, AIG, DIG, SSPs बिना तैयारी के वज़ीर आला हाउस के इजलास में शिरकत ना करें। आला अफसरान को मुकम्मल होम वर्क करके इजलास में शिरकत का हुक्म भी दिया गया है। मज़ीद बात कर लेते हैं एडिटर साउथ रफीक भुट्टो साहब से। भुट्टो साहब, SOPs तो बता दी गई हैं कि इजलास में शिरकत कैसे करनी है, लेकिन ये इजलास कब होगा और इसका एजेंडा क्या है? जी बिल्कुल, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में होने वाले इजलास में जितने भी सिविल सर्वेंट्स, अफसरान और पुलिस अफसरान शिरकत करते हैं तो उसमें ये ऑब्जर्व किया गया है कि वो बगैर होमवर्क के और तैयारी के आते हैं, जिस पे वज़ीर आला सिंध ने सख्त बरहमी का इजहार करते हुए चीफ सेक्रेटरी को ये हिदायत जारी की थी कि तमाम महकमों के अफसरान और पुलिस अफसरान को पाबंद किया जाए कि वो होमवर्क करके और तैयारी करके आए, और जो भी सवालात उनसे पूछे जाएं या जो भी बात की जाए उसका वो सही जवाब दे और तैयारी करके आए। उसके बाद जो है चीफ सेक्रेटरी ने SNJD के सेक्रेटरी इम्प्लीमेंटेशन और कोऑर्डिनेशन को कहा कि तमाम महकमों को खत लिखा जाए और पुलिस अफसरान और IG सिंध को पाबंद किया जाए कि जो भी अफसरान इन इजलासों में शिरकत करे वो अपनी फाइलों और अपने जो भी उनके एजेंडा हो उसके उस पे मुकम्मल तैयारी करके आए, और जो सवालात पूछे जाएं उनके जवाबात उनके पास मौजूद हों। जी भुट्टो साहब, बहुत शुक्रिया डिटेल्स के लिए। मुजफ्फराबाद में जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने कल पैजाम हड़ताल की कॉल दे दी है। एक्शन कमेटी ने दारुल-हुकूमत मुजफ्फराबाद समेत तमाम शहरों में हड़ताल की कॉल दी है। अवामी एक्शन कमेटी ने हुकूमत से सदारती ऑर्डिनेंस मनसूख करने का मुतालबा किया है। इस हवाले से मजीद बात कर लेते हैं अरहम शेख से। जी अरहम, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से जो है वो 5 दिसंबर को पैजाम और शटर डाउन हड़ताल की कॉल दी गई थी, और ये कॉल जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए दी गई थी। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने कल इस जो ऑर्डिनेंस था, सदारती ऑर्डिनेंस, इसके खिलाफ ये हड़ताल थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको मुअत्तल किया। लेकिन अवामी एक्शन कमेटी का ये मुतालबा था कि इसको जो है वो हुकूमत मनसूख करे, तो इन्होंने जो कॉल थी उसको वापस नहीं लिया, बल्कि इन्होंने कल जो है वो उसको जारी रखने का ऐलान किया है। तो इस वक्त की सूरत अगर बताऊँ तो मुजफ्फराबाद के जो लोग हैं वो खरीदारी कर रहे हैं, क्योंकि इनकी जो कॉल थी वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए, इसका कोई पता नहीं कि एक दिन के लिए हड़ताल हो गई या 2 दिन के लिए। तो ताजरों ने इस पर जो है वो अपनी मुहिम जो है वो जारी रखी है, जबकि दूसरी जानिब हुकूमत ने भी जो है वो कोशिश की है कि वो मुज़ाकरात के जरिए सारे मामले को, जो इनका चार्टर ऑफ डिमांड है, जो मुतालबात है, इसको मुज़ाकरात के जरिए इनसे बात की जाए और इसे पूरा किया जाए। लेकिन तमाम ताजरों का ये कहना है कि इस वक्त हुकूमत जब तक गिरफ्तार शुदा जो इनके असीरान हैं उन्हें रिहा नहीं करती, जब तक ये ऑर्डिनेंस मनसूख नहीं करती, तो हमारी जो शट डाउन की कॉल है वो जारी रहेगी। अरहम शेख, बहुत शुक्रिया डिटेल्स के लिए। GTV न्यूज़ की खबर पर बड़ा एक्शन। कमिश्नर कराची हसन नकवी ने कोरंगी में चाइल्ड लेबर से काम करवाने वालों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया है। मजीद बात कर लेते हैं वजाहत आबदी से। वजाहत आबदी, फैसला हो गया है, एक्शन कब से शुरू होगा?
آج دیکھیں میں آپ کو بتا دوں کل جی ٹی وی کی جانب سے چائلڈ لیبر کے استعمال کی خبر نشر کی گئی تھی، جس کے اوپر آج کمشنر کراچی حسن نقوی کی جانب سے بڑا ایکشن لیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کورنگی کو لیٹر لکھ دیا گیا ہے کہ اس کمپنی کے خلاف، جو چائنیز کمپنی ہے گینسو، اس کے خلاف کارروائی کی جائے اور اس کے خلاف تحقیقات کر کے تمام تر جو شواہد ہیں ان کو ٹیبل کیا جائے اور ان کے خلاف ایف آئی آر کروا کر اس کمپنی کو بلیک لسٹ کیا جائے۔ جی وجاہت آپ دی، بہت شکریہ ڈیٹیلز کے لیے۔ بھاولپور میں 5 افراد کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ پوسٹ مارٹم کے بعد لاشیں ورثہ کے حوالے کر دی گئی ہیں کہ اس میں اب تک کسی گرفتاری بھی عمل میں نہیں لائی جا سکی ہے۔ رپورٹ کریں گے رانا سلیم۔ بھاولپور میں قتل کی اندوہناک واردات، گھر سے ملنے والی 5 افراد کی لاشیں پوسٹ مارٹم کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئیں۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے احکامات کے بعد واقعے کا مقدمہ تھانہ سما سٹا میں درج کر لیا گیا۔ ایک ہی کمرے کے اندر 5 باڈیز تھیں، جو ہماری کرائم سین یونٹ کی ہے ٹیم، وہ بھی پسٹل ایک وہاں پہ ملا وہیں پہ قریب سے۔ پولیس حکام کے مطابق موقع سے جمع شواہد فرانزک کے لیے بھجوا دیے گئے۔ مقتولین کی نماز جنازہ آج احمد پور شرقیہ میں ادا کی جائے گی۔ رانا سلیم، جی ٹی نیوز، بہاولپور۔ اوباڑو میں قومی شاہراہ پر ٹریکٹر ٹرالی نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی ہے۔ حادثے میں بچی اور خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق اور 1 زخمی ہو گیا ہے۔ پولیس کے مطابق شوگر مل کے سامنے دوسرا حادثہ پیش آیا۔ اوباڑو میں ایک ہفتے کے دوران 2 حادثات میں 5 افراد جاں بحق ہو چکے۔ ڈھیرکی میں سڑکوں کی تعمیر میں مبینہ کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ کرپشن کے خلاف مقامی عدالت میں درخواست بھی دائر کر دی گئی ہے۔ درخواست کے متن کے مطابق ملا چور بھرچونڈی روڈ اور رہڑکی روڈ کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ عدالت نے ڈپٹی کمشنر NHA حکام ٹھیکیدار سمیت متعلقہ افسران کو 6 دسمبر کو طلب کر لیا ہے۔ ڈھیرکی میں شاہراہوں کی مرمت کے لیے 3.5 کروڑ روپے جاری کیے گئے تھے۔ میرپور ماتھلو کی ATC کورٹ میں سابق رکن صوبائی اسمبلی شہریار شر حملہ کیس پر سماعت ہوئی ہے۔ پولیس نے گرفتار ملزم اور سابق SHO شکور لاکھو عدالت میں پیش نہیں کیا۔ شکور لاکھو کو راستے میں نشانہ بنانے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ SSP گوڈکی نے عدالت کو جواب بھی جمع کرا دیا ہے۔ عدالت نے سماعت 11 دسمبر تک ملتوی کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر ملزم کی حاضری یقینی بنانے کا حکم بھی جاری کیا ہے۔ حیدرآباد کے علاقے لطیف آباد میں قبضہ مافیا کے خلاف بڑا آپریشن شروع کر دیا گیا ہے، جبکہ کارروائی کے دوران مکینوں نے شدید مزاحمت کی ہے۔ پولیس نے یونٹ نمبر 11 میں 15 سے زائد گھر مسمار کر دیے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق 72 افراد سرکاری زمین سادالو افراد کو فروخت کر رہے تھے۔ سرکاری زمین واگزار کرانے کے بعد ملوث افراد کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں کہ شیخوپورہ میں RPO اطہر اسماعیل نے DPO آفس میں کمپلین سیل کا افتتاح کر دیا ہے۔ اس موقع پر بہترین کارکردگی دکھانے پر پولیس افسران کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعامات بھی دیے گئے ہیں۔ پولیس افسران نے کل ہونے والے ضمنی انتخاب کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ بھی دی۔ حیدرآباد پولیس نے اسٹیج ڈانسر قتل کیس میں 5 دن میں حل کر لیا ہے۔ قاتل میں نامزد ملزم جمال کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق مقدمے میں ملزم سمیت 5 افراد نامزد ہیں۔ فرار ملزمان کی تلاش میں چھاپوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ 29 نومبر کو ٹنڈو جام کی حدود میں مہندی نامی رقاصہ کو فائرنگ کر کے قتل کیا گیا تھا۔ ڈولفن فورس ہیڈ کوارٹر فیصل آباد میں عمدہ کارکردگی دکھانے پر جوانوں میں تعریفی سرٹیفکیٹ اور انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ تقریب میں CPO فیصل آباد کامران عادل، SSP آپریشنز ملک طارق محبوب، ASP گلبرگ اور انچارج ڈولفن فورس نے شرکت کی۔ CPO فیصل آباد کا کہنا تھا کہ فورس کے قیام سے اسٹریٹ کرائم میں واضح کمی آئی ہے۔ ڈولفن فورس اہلکاروں کو بھی باڈی کیم دینے سے کارکردگی میں مزید بہتری آئی ہے۔ عوام کی جان و مال کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے۔ ریجنل بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے GTV نیوز۔